हो कि मरने के बाद भी जिंदा होना पड़ेगा, मरने के बाद भी हमें उठना पड़ेगा। उस वक्त नबी पाक ने फरमाया, हाँ हाँ मैं ये सच बोल रहा हूँ। आज अगर तो ये लोग नहीं मानते हैं, आज अगर ये लोग मेरी बात को नहीं मान रहे हैं, लेकिन कल क़यामत के मैदान में हाथ पकड़ करके उन सबको दिखाऊंगा, ये देखो कब्र से निकल रहा है, ये देखो यहाँ पे जन्नत का दरवाजा है, ये देखो मीज़ान अमल है, ये देखो यहाँ पे दोज़ख है। कहा ए मोहम्मद सबको हाथ पकड़ करके दिखाओगे? कहा हाँ हाँ हाँ। कहा मुझे भी हाथ पकड़ करके दिखाओगे? कहा हाँ मैं आपको भी हाथ पकड़ करके दिखाऊंगा। कहा मोहम्मद लो अब क़यामत में हाथ ना पकड़ना, यहीं पे हाथ दो, अभी मेरा हाथ पकड़ लो। नबी ने हाथों को पकड़ा तो हज़रत हारिस ने कहा, ए मोहम्मद अब तुमने हाथ पकड़ लिया है, अब मुझे लगता है तुम बीच में नहीं छोड़ोगे, तुमने हाथ पकड़ लिया है तो जन्नत तक पहुंचा करके छोड़ोगे। सुभान अल्लाह। हज़रत हारिस भी दाखिले इस्लाम हो गए। हज़रत शीमा ये भी हुजूर को प्यार करती है और हुजूर से दुलार करती है। हुजूर को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोरी सुनाती है। क्या लोरी है? या रब्बना इब्क़ी लना मुहम्मदा हत्ता अराहो याफ़िअन व अमरदा। क्या मोहब्बत के अल्फाज कहते हैं, ऐ मेरे रब मेरे प्यारे चेहरे वाले मोहम्मद को सलामत रखना। सुभान अल्लाह। यहाँ तक कि मेरा भाई जवान हो जाए और फिर मैं दुनिया वालों में देखूं कि इसके दुश्मन जलील हो रहे हैं और इसकी इज्जतें आसमानों के बुलंदियों को छू रही है। नबी पाक की प्यारी बहन शीमा, और वो बकरी चराए जाया करती थी और कभी कभी हुजूर को भी ले जाती थी। एक मर्तबा आ गई हजरत हलीमा के बारगाह में। कहा अम्मी जान आज मैं नहीं जाऊंगी बकरी चराने। कहा क्या बात है नहीं जाओगी? बकरियां चरेंगी कैसे, बकरियां खाएंगी कैसे? कहा आज मैं नहीं जाऊंगी, मैं जाती हूँ थक जाती हूँ, मैं जाती हूँ बहुत ज्यादा परेशानी होती है, ज्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। कुछ बकरियां इधर भागती है, कुछ इधर भागती है, कुछ इधर जाती है, मैं किसको किसको पकड़ूं, किसको किसको ध्यान दूं, किसको किसको समेटूं। कहा फिर क्या चाहते हो? कहा अम्मी जान अगर मुझे भेजना ही है तो मेरे साथ मेरे भाई मोहम्मद को भी भेज दो। सुभान अल्लाह। मेरे साथ मेरे भाई मोहम्मद को भी भेज दो। कहा बेटी ये कैसी बात कर रही है, मोहम्मद कितने छोटे हैं, इनको जंगल में लेके जाएगी, वहां पे जानवर भी होते हैं, वहां पे दरिंदे भी होते हैं, वहां पे सोबतें होती है। तो हजरत शीमा ने कहा अम्मी जान मैंने आपको बताया नहीं था, लेकिन मैं एक बार मोहम्मद भाई को लेके गई थी। मैंने क्या देखा था, जब मैं अकेले जाती हूँ तो सारे जानवर कुछ इधर भागते हैं, कुछ इधर बकरियां भागती है, कुछ बकरियां इधर भागती है, और जब मैं अपने लाल अपने भाई मोहम्मद को लेके जाती हूँ तो सारी बकरियां गोला बना करके मोहम्मद के चेहरे को टकटकी बांध करके देखा करती है, कोई बकरी इधर उधर नहीं जाती है। अल्लाह अकबर कबीर। अब नबी पाक भी बकरियां चराने जाने लग गए। थोड़े दिनों के बाद नबी पाक थोड़े बीमार हो गए, बकरी चराना आपने जाना छोड़ दिया। दूर से आवाज आई, आकर के कहा हलीमा से हलीमा तुम्हारे बकरी के बच्चे को कोई ले गया है। कहा कौन ले गया है? कहा एक दरिंदा हमने देखा जो तुम्हारी बकरी के बच्चे को ले गया है। अल्लाह अकबर कबीरा। क्या होगा अब, कैसे बचाया जाए अपनी बकरी के बच्चे को? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार है, थोड़ा बुखार है, नहीं गए हैं। अल्लाह अकबर। कहा हलीमा ने कि अगर हम जाएंगे भी तो दरिंदा से क्या बात करेंगे, उससे क्या नेगोशिएशन करनी है, कुछ डील करेंगे, अब तो गया तो गया। नबी ने कहा नहीं, मेरे बकरी का बच्चा दरिंदा उठा के नहीं ले जा सकता है, मेरे बकरी का बच्चा जाया नहीं हो सकता है। कहा ठीक है चलो। नबी गए, हजरत शीमा हजरत हलीमा भी गई। जब गए वहाँ हुजूर पहुंचे जहाँ पे अपनी बकरियों को चराया करते थे, वहाँ पे पहुंचे। थोड़ी देर के बाद सब ने देखा, शीमा ने देखा, हलीमा ने देखा, हुजूर ने देखा कि एक दरिंदा अपने दांतों में बकरी के बच्चे को जिंदा पकड़ करके हुजूर के कदमों में लेके आ गया, हुजूर की बारगाह में लेके आ गया, हुजूर की बारगाह में लेके आ गया। अब हुजूर पहुंच गए वहां और चारों तरफ दरिंदे जमा हो गए और हुजूर के पास बकरी का बच्चा लेके आ गया और जबान हाल से वो दरिंदा कह रहा है, या रसूलुल्लाह कई दिन से आपकी जियारत नहीं हुई थी, कई दिन से हमने आपको देखा नहीं था, हम आपस में बातें कर रहे थे कैसे अपने नबी के चेहरे जमाले जहां आरा का दीदार किया जाए। तो इन्हीं लोगों ने अपने दूसरे दरिंदों की तरफ इशारा करके कहा, इन लोगों ने कहा था कि अगर उनके
बकरी के बच्चे को किडनैप कर लोगे तो उसको छुड़ाने के लिए नबी पाक आएंगे, नबी पाक आएंगे तो बकरी छोड़ भी दी जाएगी और मोहम्मद के चेहरे का दीदार भी हो जाएगा। सुभान अल्लाह। अब अपने घर में बरकत ही बरकत देखती है और लोगों की बकरियां चर के आती है, खीरी में दूध नहीं, थन सूखा हुआ है, बकरी कमजोर लागर हो रही है, लेकिन हलीमा के बकरियों के थनों में दूध भरा हुआ है। हलीमा के घर के बर्तन भी भरे हुए हैं दूध से। अब सब लोग बात कर रहे हैं चुपके से कि पता करो भाई हारिस कहाँ पे अपनी बकरियों को चराता है। एक ने कहा मैंने देखा था वहां बावली की तरफ चलाता है। कहा अरे वहां तो मैंने भी अपनी बकरी को भेजा था, मेरी बकरी में तो दूध नहीं आई। दूसरे ने कहा उसने पानी उस दरिया में पिलाया था, शायद हो सकता है पानी में कमाल हो इसलिए बकरी में दूध आ गया। दूसरे ने कहा नहीं मैंने अपनी बकरी को तो वहीं पे पानी पिलाया था, मेरी बकरी में तो दूध नहीं आया। तीसरे ने कहा हो सकता है इसने कुछ न कुछ जड़ी बूटी खिलाया हो। चौथे ने कहा अरे मैंने खुद अपने बकरियों को जड़ी बूटी खिलाई है। सब लोग आए चल करके हजरत हारिस के पास। कहा हारिस बताओ तुम कहाँ खिलाते हो, अपने बकरियों को कहाँ पिलाते हो, इतना दूध कहाँ से आता है, इतनी बरकतें कहाँ से आती है। तो हजरत हारिस ने कहा तुम्हें क्या लगता है ये बकरी के थनों में दूध और ये बरकत जो आती है तुम्हें क्या लगता है ये घास खाने से आता है, ये पानी पीने से आता है? नहीं, ये घास और पानी से नहीं आता है, ये आमना के लाल की बरकत से दूध आया करता है। सुभान अल्लाह। हजरत हारिस की बातों को भी सुन करके सब लाजवाब हो गए। अब कोई मोहल्ले में बीमार पड़ता है, डॉक्टर के पास कोई नहीं जा रहा है, बीमार हुआ नबी के पास आ गया। नबी जिसको छू देते थे बीमार शफायाब हो जाता था। छोटे बचपन मोहम्मद और नाम सबने रखा हुआ है कि हमारे गांव में तो मुबारक आ गया है, इनकी बरकतें इतनी ज्यादा कि अब गांव में फल फूल भी सबके घरों में रौनकें होती जा रही है। 2 साल नबी पाक को हजरत हलीमा ने रखा। 2 साल के बाद फिर लेके गई सैयदा आमना के पास, क्योंकि 2 साल तक डील होती थी दूध पिलाने के लिए। 2 साल के बाद लेके गई हजरत हलीमा के पास और गई वहां। लेकिन जब गई तो हुजूर को देने के लिए नहीं गई बल्कि हुजूर को फिर से लेने के लिए गई है। हुजूर को देने नहीं गई है, हुजूर को फिर से लेने के लिए गई है। जाकर के कहती आमना तुम्हारे शहर में वबा फैल गई है, बीमार हो रहे हैं लोग, क्या ही अच्छा नहीं होता कि मोहम्मद को थोड़े दिन और हमारे पास छोड़ देते। कहा ठीक है अगर ले जाना चाहते हो तो ले जाओ। हजरत आमना ने छोड़ दिया, फिर वापस लेके आए। अभी चंद दिन ही गुजरे थे, अचानक हजरत शीमा के भाई दौड़ते हुए आए, मोहल्ले वाले लड़के हजरत हलीमा के पास। कहा अम्मी जान देखो गजब हो गया। कहा क्या हो गया? कहा हमारा कुरैशी भाई माज़अल्लाह उसको किसी ने ला करके कत्ल कर दिया। कहा कत्ल कर दिया? अब सबके पाँव के नीचे से जमीन खिसक गई, सबकी आंखें फटे की फटी रह गई। ये क्या हो गया? हम क्या जवाब देंगे? मक्के के सरदार का बेटा था। दौड़े दौड़े गए, जब देखा वहां तो वहां पे देखा कि देखने वालों ने तो देखा था कि एक आने वाला आया था और आकर के नबी को लेटाया था और लेटा करके नबी के सीने को, नबी के कलेजे को चीरा था और उसने समझा था कि माज़अल्लाह नबी को कत्ल कर दिया गया है। लेकिन जब हारिस और हलीमा और सारे लोग दौड़ते हुए पहुंचे तो वहां पे उन्होंने देखा कि नबी को चोट लगना तो दूर के बाद नबी खड़े होकर के मोहब्बत से मुस्कुरा रहे हैं। सुभान अल्लाह। नबी पाक के पास आए, कहा बेटे क्या हुआ था? कहा कुछ नहीं हुआ था। 2 नूरानी चेहरे वाले मेरे पास आए, आकर के उन्होंने मेरे दिल को चीरा और चीर करके मेरे सीने को चीर करके अंदर से मेरे दिल को निकाला और उसमें एक कोई लोथड़ा था उसे निकाल करके फेंका और मेरे दिल को साफ करके फिर से मेरे सीने के अंदर डाल दिया। देखो मैं अब सांस ले रहा हूं, जिंदा सही सलामत हूं। आज दुनिया यहां तक पहुंची है कि ओपन हार्ट सर्जरी हो सकती है। दुनिया में सबसे पहले ओपन हार्ट सर्जरी मेरे नबी का हुआ था और सर्जरी करने वाला जिब्राइल अमीन था। सुभान अल्लाह। कोई आम डॉक्टर नहीं था, जिब्राइल अमीन था। जब ये हालात उन्होंने देखे, कहा अगर कुछ हो जाएगा इनको, लगता है इनके ऊपर जादू हो गया है या क्या बात है, अगर कुछ हो जाएगा तो हम क्या जवाब देंगे। फिर दौड़े दौड़े वापस गई हजरत आमना के पास और कहा अपने मोहम्मद को रखिए, हमने इनकी बरकतें बहुत देखी है। आमना ने कहा क्या बात है, अभी तो बड़ी मोहब्बत से लेके गई थी, अब चंद ही महीनों में फौरन पहुंचा रही हो। कहा कोई बात नहीं है, आप रख लीजिए अपने बच्चे को। कहा नहीं तुम्हें बताना पड़ेगा। तो हलीमा ने
بتایا ایسے ایسی بات ہے، ان کے سینوں کو چرا گیا تھا، ایسا ہوا تھا، ایسا ہوا تھا۔ تو حضرت آمنہ نے کہا گھبرا نہیں میرا بیٹا، اس کی شان ہی نرالی ہے، یہ تو تم نے اس کو بچپن تم نے اس کو گودی میں کھلاتے ہوئے دیکھا ہے، میں نے اس کی برکتیں تو اپنے پیٹ سے ہی دیکھی ہے، میں نے یہ دیکھا ہے کہ جب میرا لال پیدا ہوا تھا اے حلیمہ، ڈرنے کی بات نہیں ہے، ایسا شام کے محل کو بھی دیکھ لیا تھا۔ سبحان اللہ۔ اب حضرت آمنہ اپنے نبی کو پال رہی ہے، اپنے بیٹے کو پیار کر رہی ہے، 4 سال کی عمر ہوئی نبی کو، پھر 6 سال کی عمر ہوئی، اپنے سیدہ آمنہ کے پاس رہتے ہیں حضور۔ چند دنوں کے بعد سیدہ آمنہ نے کہا دادا عبد المطلب سے، ابا جان اجازت دیجیے ہم مدینہ جانا چاہتے ہیں، کیونکہ مدینے میں حضرت عبداللہ کی قبر تھی، حضرت عبداللہ کا انتقال وہیں پہ ہوا تھا۔ حضرت آمنہ نے کہا جب انتقال ہوئے تو حمل سے تھی، باہر جا نہیں سکتی تھی، پھر بچے کی پرورش کی باری آئی، ابھی کچھ حالات سازگار ہیں، مجھے اجازت دیجئے، اپنے شوہر کے ساتھ تو میں نے جی بھر کے بات بھی نہیں کی ہے، اجازت دیجئے کم سے کم اپنے نور نظر اپنے سر کے تاج کے مٹی کو، قبر کی مٹی کو تو دیکھ کے آ جاؤں گی، اور اپنے بچوں کو تو اپنے بچے کو تو دکھا دوں گی۔ حضرت ام ایمن ان کا نام برکہ ہے۔ ام ایمن تھوڑی حبشی تھی، رنگ ان کا کالا تھا، کالی تھی۔ حضور نے ان سے بڑی محبت فرمائی۔ ام ایمن، سیدہ آمنہ، یہ دونوں اور حضور تینوں گئے مدینے میں، اور وہاں پہ 1 مہینہ ٹھہرے، وہاں پہ بنی نجار جو حضور کا ننیحال ہوتا ہے عبد المطلب کے طرف سے، وہاں پہ ٹھہرے، اور حضور ہجرت کے بعد یعنی 60 سال کے بعد بھی لوگوں میں بڑی فخر سے محبت سے بیان کیا کرتے تھے، لوگوں یہاں پہ میں اپنے ماں کے ساتھ اترا تھا اور اس دریا میں میں نے تیرنا سیکھا تھا، میری ماں ایسے محبت فرمایا کرتی تھی، میری ماں ایسے مجھے آواز دیا کرتی تھی۔ حضرت آمنہ لے کر کے گئی وہاں، اور وہاں سے جب واپس آنے لگی تو اب وہ ایک مقام ہے، اب وہاں پہ سیدہ آمنہ کی طبیعت خراب ہو گئی، اب علاج کیا جائے تو علاج سے کوئی افاقہ نہیں ہے، بس 3 لوگ ہیں، کوئی طبیب بھی نہیں ہے، بہت حالت خراب ہوتے ہوتے یہاں تک پہنچی کہ اب ان کو محسوس ہو گیا کہ اب میری جان بچنے والی نہیں ہے، اب میرے زندگی کے آخری لمحات ہے۔ حضور جن کے سر سے باپ کا سایہ پہلے ہی اٹھ چکا تھا، اب ماں کا جو سایہ شفقت مادری تھی وہ بھی اٹھنے والی ہے۔ نبی پاک کو قریب بلا کر کے سیدہ آمنہ نے کہا بیٹا، ہر نئی چیز کو پرانا ہو جانا ہے، ہر آنے والی چیز کو دنیا چھوڑ کے جانا ہے، لیکن میں جا تو رہی ہوں لیکن میرا نام دنیا میں ہمیشہ باقی رہے گا، کیونکہ میں دنیا چھوڑ کے تو جا رہی ہوں، اپنے پیچھے تمہارے جیسے لال کو چھوڑ کے جا رہی ہوں، میرا ذکر ہمیشہ باقی رہے گا۔ نبی پاک کی پیاری ماں آنکھوں کو بند کرتی ہے، اب آنکھ کھل نہیں سکتی ہے، کچھ آواز نہیں آ سکتی ہے۔ اب 6 سال کی عمر میں نبی پاک نے کس طرح سے آواز دی ہوگی اپنی ماں کو، کیسے اٹھانا چاہا ہوگا کہ اے ام ایمن میری ماں اٹھتی کیوں نہیں ہے، یہ اٹھ کے بیٹھتی کیوں نہیں ہے، یہ مجھ سے بات کیوں نہیں کر رہی ہے، یہ مجھے بیٹا کہہ کے کیوں نہیں پکار رہی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بالغ ہونے سے پہلے 6 سال کی عمر میں باپ کا سایہ بھی اٹھ گیا ہے، ماں کا سایہ بھی اٹھ گیا ہے، وہ یتیم ہو گئے ہیں، در یتیم ہو گئے ہیں، نہ باپ ہے نہ ماں ہے۔ کیوں؟ اب بزرگان دین نے اور محدثین نے لکھا ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کو دنیا میں یتیم رکھا، اس لیے تاکہ یہ جو آنے والا آیا ہے، یہ جو محمد آیا ہے، ان کو خود احساس ہو یہ تو یتیموں کا ماوا بن کر کے آیا ہے، یہ تو یتیموں کا ملجا بن کر کے آیا ہے۔ جب یہ خود یتیمی والی زندگی گزاریں گے تو یتیموں سے محبت کرنا بھی سیکھ جائیں گے، یتیمی کا درد بھی ان کو محسوس ہو جائے گا۔ اس لیے نبی پاک نے یتیموں سے ایسی محبت کی کیونکہ انہوں نے خود یتیمی کو دیکھا تھا، خود یتیمی کو جھیلا تھا، خود جانتے تھے کہ یتیمی کا درد کیا ہوا کرتا ہے۔ یورپ کا رہنے والا ایک شخص مسلمان بن جاتا ہے، اسلام لاتا ہے، پوچھنے والے پوچھتے ہیں، جب اسے انٹرویو لیتے ہیں کہ یہ بتاؤ تو نے اسلام کی کون سی چیز دیکھی تھی کہ تم مسلمان ہو گئے؟ وہ کہنے لگا میں نے کچھ بہت زیادہ تو نہیں پڑھا، لیکن میں نے نبی کے سیرت کا ایک حصہ پڑھا تھا، وہی واقعہ میرے لیے ایمان لانے کا سبب بن گیا۔ کہا بتاؤ تم نے کیا پڑھا تھا؟ کہا میں نے نبی کے سیرت میں پڑھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے بیچ میں بیٹھے ہوئے ہیں، اتنے میں دوڑتا ہوا ایک شخص روتا ہوا آیا اور آ کر کے نبی کے بارگاہ میں کہہ رہا ہے یا رسول اللہ دعا کیجئے۔ کہا کیا دعا کرنی ہے؟ کہا یا رسول اللہ
دعا کیجئے 4-5 دن ہو گئے ہیں میں اپنے بیٹے کو ڈھونڈ رہا ہوں, ابھی تک میرا بیٹا ملا نہیں ہے. میں تو کسی طرح صبر اور برداشت کر لوں گا, لیکن اس کی ماں رو رو کر کے اس کی حالت خراب ہے, اس کی آنکھ کے آنسو سوکھ نہیں رہے ہیں. آخر میں ممتا بھری دل کو کیسے دلاسا دوں, یا رسول اللہ دعا کیجئے میرا بیٹا گم ہو گیا ہے, اس کے ملنے کے لیے دعا کر دیجئے. میرا اکلوتا بیٹا تھا, وہ جب تک میں اسے دیکھ نہیں لیتا ہوں مجھے چین نہیں آتا ہے. نبی پاک نے دعا کرنے کے لیے ہاتھ اٹھایا, اس سے پہلے ہی ایک دوسرا شخص اٹھ گیا, یا رسول اللہ میں نے اس کے بیٹے کو فلاں کے باغ میں کھیلتے ہوئے دیکھا ہے. اور جب اس نے اتنا سنا ہے کہ میرے بیٹے کو اس نے فلاں کے باغ میں کھیلتے ہوئے دیکھا ہے, تو اب یہ شخص دوڑ کر کے جانے لگا کہ میرا بیٹا تو مجھے مل گیا. نبی پاک نے کہا اسے بلاؤ, واپس بلاؤ. اسے واپس بلایا گیا. نبی پاک نے کہا بہت جلدی میں ہو. کہا یا رسول اللہ 5 دن کے بعد بیٹا ملا ہے, میں جا کر کے اسے اپنے سینے سے لگانا چاہتا ہوں, میں اس کے ماتھے کو چومنا چاہتا ہوں, میں اسے اپنے کلیجے سے لگانا چاہتا ہوں. نبی پاک نے کہا ٹھیک ہے منع نہیں ہے, میں تجھے یوں نہیں روکا تھا کہ تو اپنے بیٹے سے جدا رہا, لیکن میں نے جو تمہیں روکا ہے ایک بات کہنے کے لیے روکا ہے. کہا یا رسول اللہ کیا حکم ہے؟ کہا جب تم باغ میں جانا تو جا کر کے تم اپنے بیٹے کو بیٹا کہہ کر کے نہ پکارنا, یہ نہ کہنا کہ اے میرے بیٹے ادھر آ, بلکہ جو تم نے اپنے بیٹے کا نام رکھا ہے وہ نام لے کر کے پکارنا. اللہ اکبر کبیرہ. صحابی بات کو مان لیتے ہیں لیکن پوچھتے ہیں یا رسول اللہ بیٹا میرا ہے, میں اپنے بیٹے کا نام میں نے خود رکھا ہے, میں اپنے بیٹے کا نام لے کر کے کیوں پکاروں گا, میں اپنے بیٹے کو بیٹا کہہ کر کے کیوں نہیں پکار سکتا؟ نبی پاک نے کہا تم نے سنا نہیں, کہنے والے نے کیا کہا کہ تمہارا بیٹا جو باغ میں اور بچوں کے ساتھ کھیل رہا ہے, تو تم جب اپنے بچے کو بیٹا کہہ کر کے پکارو گے تو وہاں پہ جو اور بچوں کے ساتھ وہ کھیل رہا ہے ہو سکتا ہے ان بچوں میں کوئی یتیم ہو, اور جب تم اپنے بیٹے کو بیٹا کہہ کر کے پکارو گے تو اس یتیم کے دل میں چوٹ آئے گی, وہ سوچے گا کاش میرا بھی کوئی باپ ہوتا تو مجھے بھی بیٹا کہہ کر کے پکارتا, آج میرا بھی باپ ہوتا تو مجھے بھی نور نظر کہہ کر پکارتا. اللہ اکبر کبیرہ. جب وہ یہ سنتا ہے, جب اس نے اس واقعے کو پڑھا ہے تو وہ سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ جو نبی ایک چھوٹے بچے کے دل کے غم کا اتنا خیال کرتا ہے وہ نبی زمین میں بھی سب سے اعلیٰ ہے, آسمانوں میں بھی سب سے اعلیٰ. اللہ اکبر.